बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ बशारत राजा साहब मौजूद हैं। इतवार 24 नवंबर की सुबह का आगाज़ हो गया है और इस सुबह के आगाज़ के साथ ही मंजरनामे में एक बड़ा बदलाव हमारे सामने मौजूद है। एक सवाल है जिसकी हुकूमत ने तैयारी की और बड़ी भरपूर तैयारी की। वो सवाल ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर को अपने तमाम कारकुनों को, MNAs को और MPAs को और साथ ही पूरे पाकिस्तान में आम आवाम से अपील की कि 24 नवंबर को आप सब लोग डी चौक पहुँचें। एक सेट ऑफ डिमांड सामने रखा और ये कहा कि जब तक इन मुतालबात को मंजूर नहीं किया जाता उस वक्त तक इस्लामाबाद में धरना जारी रहेगा। और इसके लिए हुकूमत ने भरपूर तैयारी की। तैयारी के बारे में बात करेंगे, क्या तैयारी की, लेकिन सवाल जो है वो तब्दील हो गया है और सवाल अब वो सामने आ गया है जिसकी हुकूमत ने तैयारी नहीं की थी। ये 24 तारीख की बात नहीं है, मामला बड़ा लंबा होता हुआ दिखाई दे रहा है। आखिरी लम्हात में लगता यह है कि हिकमत अमली में एक बड़ी तब्दीली की गई है जिसने हुकूमत को चकरा दिया है। मंजरनामा इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार का और पूरे पाकिस्तान का ये है कि ये वो मुल्क या ये वो शहर नहीं है जहाँ पर हमें घूमने की, कम्यूट करने की आदत है। तब्दील हो चुके हैं, रास्ते बंद हैं। अब से थोड़ी देर पहले मैं मरी रोड पर मौजूद था और मरी रोड पे जो एंटर होने वाली छोटी से छोटी गली, यानी अगर आप तेली मोहल्ले की एक छोटी सी पतली सी गली भी जो मरी रोड में खुलती है उसकी बात कर लें तो उसके आगे भी एक शेज़ोर डाला या फिर हीनो का कोई ट्रक, बेडफोर्ड, ये ट्रक लगाकर जो है वो रास्ते बंद किए गए हैं। तमाम शाहराहों के ऊपर कंटेनर्स मौजूद हैं और लगभग ये सूरत हाल सिर्फ रावलपिंडी के नहीं है, पाकिस्तान के तमाम छोटे बड़े शहरों में जो रास्ते इस्लामाबाद का रुख करते हैं या इंटर सिटी ट्रैवल जो है उसके ऊपर आप देख लें कि रास्ते बंद नज़र आते हैं। बशारत राजा साहब से एक तो इस्लामाबाद की सूरत हाल ये अभी डी चौक से वापस आए हैं, वो भी पूछेंगे। फिर जो एक दावा किया गया है फैसल वावडा की तरफ से कि जितने भी लोग MNAs और MPAs इस एहतजाज में शिरकत करेंगे या इसको लीड करेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फ़ैसला आ चुका है इस एहतजाज के ख़िलाफ़, लिहाजा जो लोग इसकी खिलाफ वर्जी करेंगे उनको डी सीट किया जा सकता है कि ऐसा करना मुमकिन है। फिर इमरान खान के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई के हवाले से और दीगर जो केसेस हैं वो कब कब के लिए लिस्टेड हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वहाँ पर इस वक्त क्या चल रहा है। और इसी वीडियो के दौरान मैं आपको 4 से 5 बड़ी खबरें बताऊँगा कि क्या कुछ चल रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला हाउस की मीटिंग की कुछ तफसील आई है, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान राबतों की। मैंने आपको पिंडी की सूरत हाल तकरीबन जो है वो बता दी। इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की या इसकी डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप सोशल मीडिया देख रहे हैं, आप जिन लोगों को VPN के ज़रिए एक्स का यानी ट्विटर का एक्सेस है उनके सामने उसके इमेजेस और फुटेजेस मौजूद हैं। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि अभी तक मैंने कम से कम मेरी नज़र से नहीं गुजरा कोई भी काफ़िला जो है वो पंजाब का या खैबर पख्तूनख्वा के उसकी तस्वीर या वीडियोज़ आई हों। 2 काफ़िले हैं, एक सिंध का और एक बलूचिस्तान का, जिसको लीड कर रहे हैं बलूचिस्तान वाले को सलार खान काकड़ और सिंध वाले काफ़िले को लीड कर रहे हैं हलीम आदिल शेख। और उसका मुख्तलिफ़ जगहों से गुज़रना, उसमें नंबर, उसमें PTI के झंडे, उसमें गाड़ियाँ, उनका रकावटों को हटाना, सड़क जो है उसमें खोद दिया जाना, फिर जो राब्ते जो मुनक़ता हैं, ये इमेजेस मौजूद हैं। तो अभी तक खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की किसी भी काफ़िले की मूवमेंट का ना होने का मतलब जो हमें समझ आ रहा है वो ये कि 24 नवंबर का मतलब 24 नवंबर अब नहीं है। तो ये क्या बड़ी तब्दीली, और हुकूमत जो 24 नवंबर के लिए तो बड़ी भरपूर तैयारी करके बैठी हुई थी। कंटेनर्स, 2200 कंटेनर्स, FC के एहलकार, रेंजर्स, पुलिस, इंटरनेट को बंद करने के हवाले से तमाम प्लानिंग कर ली गई थी। जो आज़ाद कश्मीर और मरी को मिलाते हैं पंजाब से, उस रास्ते में खंदकें खोद दी गई हैं, वहाँ से रास्ता मुनक़ता कर दिया गया। लेकिन ये काम तो एंडलेसली चल ही नहीं सकता। तहरीक इंसाफ ने क्या अभी इतला आई है कि क्या स्ट्रेटजी बनाई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया शाह साहब। तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी तब्दील हो गई है। अब स्ट्रेटजी और उनकी हिकमत अमली जो है ना वो अब 24 नवंबर नहीं रही। एक तो तहरीक इंसाफ को इंगेज किया गया। आपने शुरू में इंट्रो में एक सवाल रखा था वो इस्लामाबाद की वो तौहीन अदालत के हवाले से, मैं उस पर बात करूंगा, लेकिन तहरीक इंसाफ को इंगेज ये रखा गया जी कि आप ये 24 का इसको गुजार दें, 24 को ना करें, आप एहतजाज को मौखर कर दें। उन्हें एक लॉलीपॉप, उन्हें कहा गया जी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला है
آپ کے لیے فیس سیونگ ہے کہ اس میں آپ توہین عدالت سے بچنے کے لیے آپ کہیں جی کہ ہم جو ہے نا وہ اس احتجاج کو نہیں کریں گے، لیکن اس کے پیچھے یہ ہے کہ جو آپ بات کرتے ہیں توہین عدالت کی، شاہ صاحب اسی فیصلے میں ایک طرف اگر توہین عدالت کی وہ بات نہیں کی گئی، لیکن چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ اسلام آباد میں نہ کرے، وہ جو نیا پارلیمنٹ کا ایکٹ قانون آیا تھا، جو بھی آیا تھا اس کو بنیاد بنا کر، لیکن وہ ایکٹ جو ہے آئین سے متصادم ہونے کی بنیاد پر چیلنج بھی ہوا، لیکن آگے جو اسی فیصلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ یہ بھی لکھتی ہے کہ آپ تحریک انصاف کو انگیج کریں۔ اب دیکھیں نا، میننگ فل کمیونیکیشن۔ اور ایک تو منڈے کو میرے خیال میں وہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنے جا رہے ہیں تحریک انصاف والے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس سے بچنے کے لیے ایک راستہ، اور دوسرا جو تحریک انصاف کی حکمت عملی 24 نومبر کو اسلام آباد پہنچنے کی اکثر جو اس کی تبدیلی ہے، اس کے پیچھے ایک تو آپ کو شاہ صاحب پتہ ہوگا، چل گیا ہوگا آپ کو کہ اس کو رؤف حسن صاحب نے بھی اس کی تصدیق کی ہے مریم ایمن کے پروگرام میں کہ اس وقت یاسمین راشد، ڈاکٹر یاسمین راشد شوکت خانم ہے، انہیں کوٹلہ قوت جیل سے شوکت خانم، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو عمران خان کی جو ڈیمانڈز تھی ان میں اسیران لاہور سیاسی قیدی جو تھے ان میں بالخصوص انہوں نے ڈاکٹر یاسمین راشد کا نام لیا تھا کہ آپ انہیں رہا کریں، کیونکہ وہ تو پیشنٹ ہے کینسر کی۔ اور میری جو خبر تھی، جو اطلاعات ہے میری خبر، کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو جب کوٹ لکھپت جیل سے، اس سے پہلے بھی ڈاکٹر یاسمین راشد مختلف ہاسپٹل میں جاتی رہی، لیکن ان کے ساتھ جو کوٹ لکھپت جیل کے اہلکار، پولیس اہلکار ہوتے تھے، لیکن آج جب انہیں شفٹ کیا گیا شوکت خانم تو وہاں انہیں چھوڑ کر واپس چلے گئے، وہاں وہ اکیلی ہیں اس وقت، وہ کمرے میں ہیں یا جہاں بھی ہیں۔ ایک تو یہ ایک اچھا مثبت اشارہ سمجھ لیں آپ کہ اس طرف سے یہ کہا گیا کہ جی کم از کم ابتدا تو ہوئی ہے نا اس چیز کی۔ اب اس کے بعد یہ ہے کہ تحریک انصاف کی اب اسٹریٹجی یہ تھی، یہ بنائی گئی کہ ہم دیرج آہستہ آہستہ سست روی سے ہم اسلام آباد پہنچیں گے۔ مجھے یہاں ایک بات یاد آ رہی ہے، جو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ وہ بیسیکلی آبجیکٹیو اب یہ نہیں ہے کہ 24 یہ تاریخ objective کو آپ بالکل نے نہیں ہے۔ ڈی چوک پہنچنا ہے، بلکہ ایک اس وقت کمپلیٹ پولیٹیکل اور ادروائز کیوس، افراتفری پورے ملک میں جو ہے وہ اس کو انفورس کر دیا گیا۔ اس وقت کیوس کی کیفیت ہے پورے ملک میں، انٹرنیٹ کی بندش، موبائل فون کی بندش، وائی فائی کا بند ہو جانا، اس کی تلوار سر پر لٹک رہی ہے۔ وضاحتیں آ رہی ہیں سول ایوییشن کی طرف سے کہ فلاں شہر میں جو ہے وہ فلائٹیں بند نہیں کی جا رہی، اسلام آباد میں لینڈنگ ہوگی لیکن ایئرپورٹ تک جانے کے ملک پورا فون کی زد میں ہے نا۔ اچھا ایک دوسرا، آج میرے خیال میں کوئی وفد آ رہا ہے جو بیلاروس کے پریزیڈنٹ آ رہے ہیں اور اس کی ٹیم، اور دو یا 3 دن وہ یہاں رہیں گے وہ۔ اور تحریک انصاف کی ایک تو یہ جو دورہ ان کا ظاہر ہے کہ 24 کو انہوں نے پہنچنا ہے، 25 نومبر تک ان کا دورہ ہے، 25 کو دورہ کنکلوڈ ہوگا۔ ایک تو یہ ہے اس کا کہ چلے، وہ ایک تھا کہ جی جب بھی کوئی باہر کا ڈیلیگیشن آتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرتی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے اس کو تھوڑا سا ڈیلے کیا گیا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک 30 جولائی کو ایک لاہور ATC انسداد دہشت گردی میں جو 8 مقدمات ہیں عمران خان صاحب کے جو 9 مئی کے حوالے سے، 30 جولائی کو اس کی سماعت ہوئی تھی۔ اگست، سپٹمبر، اکتوبر، اب نومبر آ گیا، 4 ماہ ہو گئے۔ جب سے جسٹس شہزاد ملک سپریم کورٹ آئے نا، اس کے بعد وہ وہاں پر ATC کی وہ عدالتوں نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، وہ غیر فعال نہیں تھی، کسی کے جج تھے کسی کے نہیں تھے۔ جب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے حلف اٹھایا تو انہوں نے حلف اٹھانے کے بعد ATC کے ججز کا ایک اجلاس بلایا تھا، اور ان کے ایڈمنسٹریٹو جج جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے تھے، پنجاب کے شہزاد ملک صاحب ہیں، جسٹس شہزاد ملک صاحب، اس اجلاس میں کچھ چیزیں طے ہوئی تھی۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ حالیہ 2-3-4 دن قبل عمران خان صاحب کی ایک ضمانت ہوئی تھی جو 9 مئی کے کیس میں، اور اب اس کی سماعت کا ٹائم تھا 8 مقدمات کا 30 نومبر کو۔ یہ بھی بڑا دلچسپ یہ بات ہے، 30 نومبر کو سماعت تھی، ارلی ہیئرنگ کی انہوں نے درخواست ڈالی پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے وکلاء نے کہ اس کو آپ ارلی ہیئرنگ کریں، جلد سماعت کریں۔ اس کو انہوں نے رکھا جی 23 نومبر، جو ہفتے والے دن انہوں نے 30 سے بجائے انہوں نے نوٹیفیکیشن کیے، اپنے نوٹس جاری کیے پروسیکیوشن کو، اور اس کو 23 نومبر کو رکھا۔
23 नवंबर को प्रोसिक्यूटर अदालत के सामने पेश हुआ। उसने कहा जी कि नहीं, इसको वही जो समात का वक्त है 30 नवंबर उसी पर रखें। उसने रोला शोला डाला वहाँ पे, लेकिन उसके बावजूद ATC के जज ने 27 तारीख दी, 27 वो आती है मंडे को, मंडे ट्यूसडे या वेडनेसडे को आती है, वो 27 नवंबर को। और उन्होंने फ्रीकैन को बुलाया जी कि आप उसी दिन अदालत आएंगे, दलाइल देंगे, मैं उसी दिन फैसला करूंगा। तो यानी कि बुध तक तो कम से कम आपको ये नजर आ रहा है कि आपके ये बुध तक किसी तरह भी ये इस्लामाबाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसकी जो मंतक मुझे समझ आती है ना, वो ये आती है कि सियासतदान मुज़ाकरात के दरवाजे कभी बंद नहीं करता। और शाम को, आप कल शाम को बैरिस्टर गोहिर ने भी एक तस्दीक की इस बात की, शहजाद इकबाल जी, शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में नहीं, उन्होंने मुज़ाकरात का रास्ता खुला नहीं है। उन्होंने कहा जी कि हमारी एक कल मीटिंग हुई, अब मीटिंग मोहसिन नकवी के थ्रू हुई, किस तरह हुई? रऊफ हसन साहब ने कहा कि हमारे मुज़ाकरात हो रहे थे, 3-4 लेयर्स चल रहे हैं, बीच एक मोहसिन नकवी से ऊपर का पे स्केल है जी, एक मोहसिन नकवी का लेवल है, और फिर एक सरदार एयाज सादिक बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये 3 चैनल्स हैं जो इस वक्त नोन, यानी जाहिर है कि उनकी एंगेजमेंट है जिनकी तफसील सामने नहीं होगी, लेकिन ये वो नोन चैनल्स हैं जहां पर बात हो रही है। कुछ ऐसे हैं जिनकी तफसील बिल्कुल ऐसा ही, मैं आपकी बात से इत्फाक करता हूँ। ये उन्होंने फिर रऊफ हसन साहब ने रात को तस्दीक की मरियम मेमन के प्रोग्राम में, उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल ये बात दुरुस्त है। शेख वकास अकरम ने भी इस बात की तस्दीक की कि मुज़ाकरात हो रहे थे, ये नहीं कि नहीं। रऊफ हसन ने कहा कि इस बीच में ये कुछ तातल आया था कुछ घंटों के लिए, अब वो तातल जो है मुज़ाकरात में, वो दोबारा से तातल दूर हो गया, वो कम्युनिकेशंस का कोई शायद प्रॉब्लम था, वो दूर हो गया, अब दोबारा से वो मुज़ाकरात शुरू हो गए। शेख वकास अकरम ने भी यही कहा। उन्होंने कहा जी देखिए, जो हमारी कम्युनिकेशंस हो रही थी, जो एंगेजमेंट थी, वो दरमियान इस बीच में कुछ तातल था, उन्होंने भी एयर भाई के प्रोग्राम में कहा, और अब दोबारा से वो मुज़ाकरात शुरू हो गए। ये हिकमत अमली है उसकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि अब की बार हमने फौरी इस्लामाबाद नहीं जाना। इन्होंने वो एक मुझे लतीफ़ा की बात एक याद आ गई सिख की, अगर आप मुझे इजाज़त दें मैं सुना दूं आपको। हाँ, अगर जो है वो नहीं, बड़ी अच्छी लतीफ़, सही, ठीक है। वो किसी खटवल एक उसकी कमीज़ में घुस गया ना, सरदार के कमीज़ में, तो वो जहाँ से उसे काटता तो वो उसे उसके पीछे पीछे ऐसे ऐसे करता, जहाँ काटता तो के पास बंदा बैठा हुआ, तो उसने कहा सरदार साहब एक कमीज़ उतार दो ना, तो उतार के तो फिर खटमल पकड़ के मार दो। उसने कहा नहीं, मैं इसे भगा कर मारूंगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो स्ट्रेटजी बनाई है ना, वो भगा कर देखें, लेट्स बी फेयर। मैंने ये बात का तज़किरा पहले भी किया कि मेरी उन क्राइम रिपोर्टर से जो कई दिहाइयों से शहर इक़्तिदार में, और ये चोटी के क्राइम रिपोर्टर की बात कर रहा हूँ, तकरीबन हर वो एहतजाज जो है वो कवर किया है, और उसके लिए जिस किस्म की तैयारी, और उन सब ने मुझे ये कंफर्म किया कि इससे पहले पाकिस्तान में कहीं भी किसी की भी तरफ से कोई भी एहतजाज हुआ, उसके लिए इतने बड़े पैमाने के ऊपर बंदोबस्त नहीं किया गया जितने बड़े पैमाने पर अब की बात जो है वो हिकमत अमली बनाई गई है। तो हुकूमत ने अपने तौर पर, और उससे ये लगता भी है कि ये कह देना, एक सियासी बयान दे देना कि जनाब बंदे कोई नहीं, 10,000 आएंगे, 15,000 आएंगे, 15,000 बंदों के लिए इतनी तैयारी नहीं, तो कुछ तो पहले बंदे इस्लामाबाद मौजूद है जी, कुछ तो ये क्राइम रिपोर्टर्स का कहना था कि उन्हें शायद उनके सोर्सेज होते हैं उनके। अच्छा शाह साहब, मैं इस्लामाबाद आज मैं गया, मैं बात करना कि कुछ बंदे इस्लामाबाद आ गए हैं, ये इन इट सेल्फ जो है वो एक यानी कि जाहिर है कि एक कमजोर बात है। आ गए होंगे क्या इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में? नहीं, वो मैं शाह साहब, अब देखिए शहर में रहते हैं, इस दफा साहब हम इस शहर में रहते हैं, इस वक्त जिस सियासी जमात की सबसे बड़ी प्रेजेंस है या पजीराई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो ये शहर, हम पाकिस्तान के 3rd लार्जेस्ट सिटी की बात कर रहे हैं, कराची और लाहौर के बाद सबसे बड़े शहर रावलपिंडी की बात कर रहे हैं, जहां पर इस वक्त ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। तो यहाँ पर 5,000 या 10,000 बंदा बाहर से आने का ये शहर मोहताज नहीं। इससे हटकर भी एक चीज़ हुई ना, अब देखिए जो इसकी जो हुकूमत की या जो इंतजामिया, इस्लामाबाद इंतजामिया, उसकी बेवकूफ़ी देखे, उन्होंने हॉस्टल्स गेस्ट हाउस खाली कराए।
اب ہاسٹلز وہ جو اسٹوڈنٹ تھے وہ جاتے ہیں جناب، اگر اڈوں پر جاتے ہیں تو آگے انہیں بسز وغیرہ نہیں ملتی، وہ جدھر رخ کرتے ہیں بسز، وہ تو سڑکوں پر پھر رہے ہیں نا اسلام آباد کی، وہ تو گلیاں نکال رہے ہیں، وہ تو دوست کی طرف چلا گیا، یہ بھی ہے۔ اور میں کل اسلام آباد پورا دن میں گھومتا رہا، میں نے اپنے 2 ویل آگے، ایک تو میں نے ڈی چوک سے کیا، فیض آباد سے، مختلف جگہوں سے۔ اچھا میں رات کو 10 بجے گیا، پہلے 10 ساڑھے 10 11 بجے میں گیا تو راستہ اسلام آباد کے کھلے ہوئے تھے، میں ڈی چوک بڑی آسانی سے پہنچا۔ وہاں میں جب پہنچا تو وہاں پر میں نے ایک فقط گاڑی دیکھی، ایک رینجرز کی گاڑی تھی، 2-3 اس میں رینجرز والے تھے، اور چند سپاہی تھے پولیس کے، کوئی تقریباً 3 4 5 کے قریب وہاں کھڑے تھے۔ باقیوں کو ریسٹ دیا گیا ہوگا، ریسٹ نہیں، جب تو ایکشن کا حکمت ٹائم عمل ہے۔ آئے گا تو اس وقت میں بعد میں رات کو 3 بجے فیض آباد سے آیا، فیض آباد میں یہی پوزیشن تھی، گاڑیاں آ جا رہی تھی، وہ راستے بند نہیں تھے، راستے کھلے ہوئے تھے، لین کھولی ہوئی، لین کھول، لیکن جو حکمت عملی اسٹریٹجی تبدیل ہوئی نا پاکستان تحریک انصاف کی، اس سے حکومت پریشان ضرور ہے کہ یار یہ کیا ہوا کہ ہم نے تو تیاری 24 نومبر کے لیے کی ہوئی تھی، اب تو یہ بہت لمبا معاملہ چلنے والا ہے کہ یہ اب اپنی 24 کا تاریخ دیکھ کر اب تو 24 کو وہ تو تاثر اب بالکل ڈیفرنٹ ہو گیا۔ تو میں رائے صاحب، میں ذرا آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ اس وقت جو سب سے زیادہ خبریں اس وقت رپورٹ ہو رہی ہیں، ایک تو یہ کہ اسلام آباد میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کومبنگ آپریشن ہوا ہے اور 250 پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے۔ اب جب 250 ہوں گے، پھر 2000 ہوں گے، پھر 2500 ہوں گے، حکومت کے لیے بھی ایک بڑی چیلنجنگ سچویشن ہے کہ ان کو ڈیٹین کر لیا، اب ان کو رکھنا کہاں ہے، ان کے کھانے پینے کا بندوبست، ان کو کہاں عدالتوں میں کب پیش کرنا ہے، کتنی دیر کے لیے رکھنا ہے ان لوگوں کو، اور کتنے لوگوں کو رکھ لینا ہے۔ لوگ اگر اس سے بڑی تعداد میں آتے ہیں، مزید آتے ہیں، پھر ایک ریلی پہنچتی ہے، پھر دوسری پہنچتی ہے، اور خیبر پختونخوا کا قافلہ آتا ہے، تو ایک بڑی چیلنجنگ سچویشن تو حکومت کے لیے ہے۔ ساتھ ہی جو ہے سول ایویشن اتھارٹی، اس کو جو ہے وہ وضاحتیں جاری کرنی پڑ رہی ہیں کہ پروازیں جو ہیں وہ حسب معمول جاری رہے گی، حالانکہ جو ایئرپورٹ جانے اور آنے کے راستے ہیں وہاں پر بڑے شدید مسائل کا سامنا ہے، لوگوں کو ہاسپٹلز پہنچنے میں مسائل کا سامنا ہے۔ ریلوے بند کر پھر انتظامیہ جو ہے مختلف علاقوں میں پتہ چل رہا ہے کہ جناب یہاں خندق کھودی جا رہی ہے، یہاں پر بلاسٹنگ کر کے جعلی لینڈ سلائیڈ کی جا رہی ہے۔ یہ اب سوشل میڈیا کے اوپر یہ تمام چیزیں موجود ہیں، اور مین سٹریم میڈیا کنفرم کر رہا ہے، مین سٹریم میڈیا بھی اب یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ خندقیں جو ہیں وہ کھود دی گئی ہیں۔ مری کا خیبر پختونخوا سے جو راستہ مری کی طرف داخل ہوتا ہے، گلیات کی طرف داخل ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ خندقیں اس میں کھود دی گئی ہیں۔ کشمیر سے آنے والا راستہ جو ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے۔ پھر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ حکمت عملی فائنل تو کر لی، وہ اناؤنس کر دی، لیکن یہ وہ حکمت عملی ہے احتجاج کی جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ شیپ اپ بھی کریں گے اور کرتے رہیں گے۔ رابطے جو ہیں وہ حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان نہیں ٹوٹے، ڈیڈ لاک موجود ہے۔ مطالبہ پاکستان تحریک انصاف نے اب یہ اپ گریڈ کر لیا ہے کہ اگر اس احتجاج کو کال آف کروانا ہے، عمران خان رہا ہوں گے، عمران خان باہر آئیں گے، عمران خان ہی اس احتجاج کو کال آف کریں گے، جو حکومت کے لیے آبویسلی ایک ڈومز ڈے سینیریو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کا باہر آنے کا مطلب حکومت جو ہے اس کو شاید اس کی تاب نہیں لا سکے گی، سکت نہیں ہے کہ اس کو جو ہے وہ پھر سہا جا سکے۔ وزارت داخلہ نے جو کہا ہے وہ یہ کہا ہے کہ سیکیورٹی خدشات والے علاقوں میں موبائل ڈیٹا، وائی فائی سروس کی بندش کا تعین کیا جائے گا۔ ساتھ یہ بھی خبر آتی ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ 24 نومبر کے احتجاج میں شریک نہیں ہوں گی، اس کے علاوہ اس قسم کی مزید اور کوئی اناؤنسمنٹ نہیں آئی۔ تو یہ سچویشن ہے اس وقت 24 نومبر کی صبح وفاقی دارالحکومت اسلام آباد شہر اقتدار میں، کہ جو سوال جس کی تیاری تھی وہ سوال اب تبدیل ہو گیا ہے۔ حکومت اب کتنا اس کو لنگر آن، تحریک انصاف کے لیے تو ظاہر ہے کہ وہ ابھی تو باہر ہی نہیں نکلے، تو جو باہر نہیں نکلے تو وہ تو پھر اپنے گھروں میں موجود ہیں، ان کو تو کسی سچویشن کا سامنا نہیں ہے۔ چیلنج تو حکومت کے لیے ہے جو اس وقت پوری انتظامیہ، اسٹیٹ مشینری، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ٹرک، کنٹینر، ٹرالر رکھ کر سڑک پر بیٹھے اور انتظار کر رہے ہیں کہ اب تحریک انصاف والے آئیں گے۔ اب وہ تحریک انصاف والے کب آئیں گے؟ تو ایک عجیب و غریب قسم کا سینیریو جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکا ہے۔ اس ویڈیو کو میں یہاں پر روکتا ہوں، اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا اس وقت بین الاقوامی میڈیا پاکستان کی کیا منظر کشی کر رہا ہے اور کتنا بڑا نقصان جو ہے وہ موجودہ حکومت کا اس احتجاج کی وجہ سے ہو رہا ہے اور پاکستان کا ہونے جا رہا ہے۔ بات کریں گے انشاءاللہ اس میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔